रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। उनकी नस्ल मक्का मुकरमा में इस कदर हुई कि मक्का मुकरमा में समा न सकी और पूरे हिजाज में फैल गई। उनके एक बेटे किद्दार की औलाद में अदनान पैदा हुए। अदनान के बेटे का नाम माज था और पोते का नाम निसार। निसार के 4 बेटे थे, जिनमें से एक का नाम मुज़र था। मुज़र से कुरैश बिन मालिक पैदा हुए। ये फ़हर बिन मालिक भी कहलाए। कुरैश की औलाद बहुत हुई। उनकी औलाद मुख्तलिफ कबीलों में बट गई। उनकी औलाद से कुसई ने इक़्तिदार हासिल किया। कुसई के 3 बेटे हुए। उनके पोते में हाशिम पैदा हुए। हाशिम ने मदीना के एक सरदार की बेटी से शादी की। उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम शेवा रखा गया। उनके भाई मुत्तलिब मक्का के हाकिम थे। हाशिम का बेटा मदीना में परवरिश पाता रहा। जब मुत्तलिब को मालूम हुआ कि वो जवान हो गया है तो वो भतीजे को लेकर मदीना पहुँचे और फिर लेकर मक्का पहुँच गए। तो लोगों ने ख्याल किया कि ये नौजवान इनका गुलाम है, तो उन्होंने बताया कि ये शेवा है, हाशिम का बेटा और मेरा भतीजा। इसके बावजूद लोगों ने उसे गुलाम ही समझा और शेवा को अब्दुल मुत्तलिब कहा जाने लगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अबू तालिब, हमज़ा, अब्बास, अबू लहब और हारिस, ज़ुबैर, अब्दुल रहमान ये उनके बेटे थे और हज़रत अब्दुल्ला से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। हज़रत अब्दुल्ला बाकी तमाम भाइयों में से सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाक दामन थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में जमजम का कुआं खोदने का हुक्म हुआ, यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के कुएं को बंद कर दिया गया था। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ख्वाब बताया कि मैं हजर असद के पास सो रहा था कि एक आने वाला आया और मुझसे कहा तैयबा को खोदो। उन्होंने पूछा तैयबा क्या है, मगर वो कुछ बताए बगैर चला गया। दूसरी रात फिर ख्वाब में वही शख्स आया और कहा बर्रा को खोदो। वो कुछ बताए बगैर चला गया। तीसरी रात अपने बिस्तर पर सो रहा था कि फिर वही शख्स ख्वाब में आया और कहा मजलूना को खोदो। फिर वही शख्स आया ख्वाब में और कहा जमजम को खोदो। उससे पूछा जमजम क्या है? उसने कहा जमजम वो है जिसका पानी कभी ख़त्म नहीं होता। हाजियों के बड़े बड़े मजमुओं को सैराब करता है। मैंने उससे पूछा ये कुआं किस जगह है? उसने कहा जहां गंदगी और खून पड़ा हुआ हो और वहां पर कौवा ठूंगे मार रहा हो। तो वो हारिस को साथ लेकर अगले दिन वहां गए। उन्होंने देखा एक जगह गंदगी और खून पड़ा हुआ है और कौवा वहां ठूंगे मार रहा है। उस जगह के दोनों तरफ बुत मौजूद थे और ये गंदगी और खून उन बुतों के कुर्बान किए जाने वाले जानवरों का था। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब कुदाल लेकर वहाँ खुदाई करने लगे। उस वक्त कुरैश वहाँ आ पहुँचे और उन्होंने कहा हम तुम्हें यहाँ खुदाई नहीं करने देंगे। तुम हमारे इन दोनों बुतों के दरमियान कुआं खोदना चाहते हो? यहाँ हम इनके लिए कुर्बानियाँ करते हैं। उन्होंने अपने बेटे हारिस से कहा इनको मेरे करीब मत आने देना जब तक कि मैं खुदाई ना कर लूँ। मैं इसको ज़रूर पूरा करूँगा क्योंकि मुझे इसका हुक्म दिया गया है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने खुदाई शुरू कर ली, यहाँ तक कि कुएं के आसार नज़र आने लगे।
یہ دیکھ کر انہوں نے اللہ اکبر پڑھا۔ جب قریش نے دیکھا کنویں کے آثار نظر آنے لگے ہیں تو انہوں نے کہا یہ ہمارے باپ اسماعیل کا کنواں ہے، میں اس میں تمہارے شریک ہوں۔ حضرت عبد المطلب نے کہا کہ تم لوگ اس میں شریک نہیں ہو سکتے، یہ مجھ اکیلے کا کام ہے، اور اس معاملے میں انہوں نے کہا کہ ہم تم سے جھگڑا کریں۔ اس زمانے میں ملک شام اور حجاز کے درمیان ایک بنجر میدان تھا، کہیں پانی نہیں تھا، ان کا پانی ختم ہو گیا، یہاں تک کہ انہیں اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ انہوں نے قریش کے دوسرے لوگوں سے پانی مانگا تو انہوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ اب انہوں نے پانی کی تلاش شروع کی۔ حضرت عبد المطلب اٹھ کر اپنی سواری کے پاس آئے، جو ہی ان کی سواری اٹھی اس کے پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ انہوں نے دیکھ کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا، سب نے خوب پانی پیا اور اپنے مشکیزے بھر لیے۔ اب انہوں نے قریش کی دوسری جماعت سے کہا کہ سیر ہو کر پانی پی لو۔ پانی پی کر انہوں نے کہا عبد المطلب یہ تو تمہارے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے، اب ہم زمزم کے بارے میں تم سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ جس ذات نے تمہیں اس بنجر میدان میں سیراب کیا وہی ذات تمہیں زمزم سے بھی سیراب کرے گی۔ حضرت عبد المطلب نے کعبے کے دروازے کو سونے سے سجا دیا۔ زمزم کی کھدائی سے پہلے عبد المطلب نے دعا مانگی تھی اور حضرت عبد المطلب کے بیٹے حضرت عبداللہ کی شادی حضرت آمنہ سے ہوئی۔ حضرت آمنہ قریش کی عورتوں میں نام اور نسب کے لحاظ سے اعلیٰ تھیں۔ حضرت آمنہ نے فرمایا کہ جب میں ماں بننے والی تھی تو میرے پاس ایک شخص آیا، یعنی فرشتہ انسانی شکل میں آیا۔ اس وقت میں جاگنے اور سونے کی درمیانی کیفیت میں تھی۔ عام طور پر اس حالت کو غنودگی کہا جاتا ہے، اور اس نے کہا کہ کیا تمہیں پتہ ہے تم آخری امت کے سردار کی ماں بننے والی ہو؟ اس کے بعد وہ اس وقت آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہونے والے تھے۔ اس مرتبہ اس نے کہا کہ تم اس بچے کو لیے یہ کہنا کہ میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں ہر حسد کرنے والے کے شر اور برائی سے، اور تم اس بچے کا نام محمد رکھنا، کیونکہ ان کا نام تورات میں احمد ہے۔ اور ایک روایت کے مطابق آتا ہے کہ جب وہ بچہ پیدا ہو جائے تو ان کا نام محمد رکھنا۔ آسمان اور زمین والے ان کی تعریف کرتے ہیں۔ انجیل میں ان کا نام احمد ہے اور قرآن میں ان کا نام محمد ہے۔ حضرت عبداللہ کے چہرے میں نور چمکتا تھا اور ستاروں شادی کے بعد حضرت آمنہ کے چہرے پر بھی وہ نور آ گیا۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں جہانوں کے لیے رحمت للعالمین ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین عملی نمونہ ہے۔ اور جو شخص ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک دفعہ درود پڑھتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس بندے پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔